बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो सबसे पहली खबर है वो बिल आखिर एक बड़ा ब्रेक थ्रू है, और ब्रेक थ्रू इसलिए है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग के दरमियान डेडलॉक और बार बार जो FIR वाला मामला है उस हवाले से बताऊंगा कि कल जो बात की कुरैशी साहब ने रात को लिबर्टी चौक में, उसका असर दिखाई दिया। दूसरे नंबर के ऊपर चल के बिल आखिर इस सारे सिनेरियो के दौरान जो कामरान खान ने भी दावा किया था कि कुछ पसे पर्दा कोशिश हो रही है, इमरान खान गुस्से में हैं, शदीद गुस्से में हैं। आपने कल परसों उनकी गुफ्तगू भी सुनी और ये हमें भी अंदाजा है कि वो एक कदम भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। अब मैं आपको जो सबसे पहली बात बताना चाहता हूं कि शौकत खानम अस्पताल के अंदर एक पैगाम रसा आया है और उसने खान साहब को एक पैगाम पहुंचाया है, पहली बात। दूसरी बात यह है, चूंकि लॉन्ग मार्च के दौरान ही इमरान खान ने यह कहा था कि उन्होंने डॉक्टर आरिफ अलवी को यह इख्तियार दे दिया है किसी से बात करनी है या नहीं करनी। मेरे पास जो इस वक्त दस्तयाब मालूमात हैं उनके मुताबिक आरिफ अलवी साहब भी कुछ मुतहर्रिक हुए हैं या मुतहर्रिक उनको किया गया है, क्योंकि हुकूमत के बस की बात नजर नहीं आ रही और हुकूमत ना उनको दिफा जिन कर पा रही है जिनके साथ इमरान खान साहब आजकल आमने सामने हैं, ना अपना केस लड़ पा रही है। तो अब जो शौकत खानम वाली बात है वो पहले बताते हैं, चूंकि खान साहब उसमें खुद हैं। तो कल इजाजुल हक तशरीफ लाए हैं और इजाजुल हक ने जब भी पहले मुलाकातें की हैं वो किसी ताकतवर हलके की तरफ से ही आए हैं और उनका पैगाम लेके ही आए हैं। इजाजुल हक ने एक बात की तस्दीक की है कि वो एक पैगाम लेकर आए हैं, और पैगाम जारी बात जब आप लेके आते हैं, किसी से बात करते हैं तो फिर उसका कोई वो जवाब देता है। तो साथ उन्होंने बताया है कि अब वो एक पैगाम वापस लेके भी जा रहे हैं। ये थोड़ा सा हमें तस्दीक इस तरह से नजर आती है कि जब रात को इमरान खान के ऊपर पैमरा ने पाबंदी लगाई तो उसके फौरी बाद कामरान खान जो सीनियर सहाफ़ी हैं उन्होंने ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि मिलिट्री लीडरशिप ने इस बारे में रोल प्ले किया है और उन्होंने कहा है पाबंदी हटाने के हवाले से हुकूमत जो मर्जी कहती रहे कि हमने फलां आर्टिकल के फलां सेक्शन 5 के तहत उसके ऊपर अमल दरामद रोक दिया। उनके मुताबिक इसका मतलब यह है कि थोड़ी सी और बेहतरी की गुंजाइश बाकी है और मिलिट्री लीडरशिप के पास इसका हल है। और खान साहब भी बार बार कह रहे हैं कि जिस तरह फवाद चौधरी कहते हैं हुकूमत से बात करने का फायदा नहीं है, जिनसे बात करनी चाहिए असल बात वही कर सकते हैं। तो वहां पे जो पैगाम आया और गया उससे हट के इजाजुल हक साहब ने यह कहा है कि मैंने दोनों फरीकैन को, दोनों से मुराद इमरान खान और एस्टैब्लिशमेंट हैं, दोनों फरीकैन को दो दो कदम पीछे हटने का कहा है कि आप अपनी मौजूदा पोजीशन से पीछे हटेंगे तो ही कोई हल निकल सकता है। जिसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सिर्फ एक ही मुतालिबा है और वो इलेक्शन का है। मेरे ख्याल से इलेक्शन के अलावा अब आप देख लें, आप ज़रा इसका एनालिसिस कर लें कि अप्रैल के अंदर हुकूमत तब्दील हुई है। अप्रैल से आज 6 नवंबर तक क्या पाकिस्तान क्राइसिस से निकला है या हर गुजरते दिन के साथ क्राइसिस में गया है? तो इसका जवाब आपको मिलेगा क्राइसिस के साथ गया है। अब इसकी मिसाल मैं आपको बहुत बार दे चुका हूं कि आप ज़रा इस हवाले से देख लें, इंडिया की मिसाल ले लें, कहीं और ना जाएं, कि जब इंडिया के अंदर भी जब तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई है तो हुकूमतें नहीं चल पाई। अगर इंडिया जैसी मुस्तहकम जमहूरियत नहीं चल पाई तो पाकिस्तान इसका बोझ कैसे बर्दाश्त कर सकता है? तो इसलिए वे फॉरवर्ड इलेक्शन है, आज हो कल हो। अगर आप नहीं करेंगे तो आपने देखा कि अप्रैल से नवंबर तक इमरान खान मोबिलाइजेशन कर रहे हैं, रोड्स के ऊपर हैं। मिसाल के तौर पर इस हुकूमत की मुद्दत खत्म होती है जुलाई में जाके, अगर टाइम पे इलेक्शन होगा तो जुलाई तक इमरान खान कैंपेन करेंगे। क्या मुल्क अफोर्ड करेगा इस पूरे सिनेरियो को? तो फैसला इस हवाले से करना। लेकिन फैसले के हवाले से आपको बता दूं, जिस तरह हुकूमत इमरान खान और तहरीक इंसाफ को गिरफ्तार और वो चीजें करने जा रही है, खबर मैंने आपको रात को दे दी थी कि ISPR के बयान की आड़ लेके वो चाहते ये हैं कि हम अपने मुखालिफिन को क्रश कर दें। ठीक है, आप करना चाहते हैं बिल्कुल कर दें, लेकिन अब दूसरी खबर सुन ले कि सोशल मीडिया के ऊपर भी क्रैकडाउन करने का फैसला कर लिया है। अगले थोड़े टाइम के अंदर अंदर कुछ गिरफ्तारियां की जाएंगी और तासुर यह दिया जाएगा कि रियासती इदारों के खिलाफ पोस्ट की गई हैं, रियासती इदारों के खिलाफ बात की गई है। तो बुनियादी तौर पे हुकूमत का नैरेटिव जो खरीद नहीं लोग रहे उसको बेचने के लिए, जैसे रात को मरियम औरंगजेब का एक मैसेज जो है वो लीक हो गया, हमने सोशल मीडिया के ऊपर देखा, जिसमें वो ये फरमा रही थी कि यार प्लीज प्रेज द प्रेसर,
یعنی جو پرائم منسٹر نے کل پریس کانفرنس کی ہے ذرا اس کی تعریف کریں، اور پھر غریدہ فاروقی نے ٹویٹ شوٹ کیے، وہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ تو اس طرح سے زبردستی چیزیں نہیں ہوتی، آپ لوگوں کے دلوں میں اس طرح گھر نہیں کر سکتے۔ آپ کرنا چاہتے ہیں تو بالکل کر لیں، لیکن اس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ اب آتے ہیں دوسرے معاملے کی طرف۔ دوسرا معاملہ ہے ایف آئی آر کا۔ کل پنجاب کے اندر کھڑے ہو کے شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ جو آئی جی پنجاب کے حوالے سے تحفظات کا اظہار کیا، اور آئی جی پنجاب نے کہا کہ آپ ایف آئی آر نہیں درج کروا سکتے، تو وردی کے حوالے سے انہوں نے بات کی، میں نے آپ کو بتا دیا تھا۔ عمران خان کی ملاقات ہوئی مونس صلاحی سے، اور مونس صلاحی اور سب نے بریف بھی کیا۔ تو مونس صلاحی نے یہ کہا کہ جو عمران خان کہیں گے ہم وہی انسٹرکشنز فالو کریں گے، اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا۔ میری ذاتی رائے میں عمران خان کو بھی پتا ہے کہ دیکھیں نہ تو ملزموں کو سزا ہونی ہے، نہ صرف پلاٹ تک جانا ہے۔ اگر کوئی اتنا پاورفل ہے کہ ایف آئی آر بھی نہیں ہونے دے رہا تو چیزوں تک آپ کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان اس کو عوام کے سامنے بار بار رکھیں گے، اور زیادہ فوکس مقدمہ درج کروانے کے اوپر بھی ان کا نہیں ہوگا۔ یہ میں پولیٹیکل اپروچ کی بات کروں۔ اب اس حوالے سے جو پیش رفت ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ زبیر نیازی جو عمران خان کے عزیز بھی لگتے ہیں، اور اس کے بعد وہ جنرل سیکرٹری ہیں لاہور کے، انہوں نے ایف آئی آر کی جو 2 دنوں سے وہاں کھجل خواری دیکھ رہے تھے کہ درخواست دینے کے لیے، تو فی الحال ان کی درخواست تھانے نے، جو تھانہ سٹی وزیر آباد ہے، انہوں نے موصول کر لی ہے۔ یہ پہلا سٹیپ ہے کہ آپ نے درخواست لے لی ہے، وصول کر لی ہے، لیکن آفیشلی ریسیونگ نہیں دی۔ آفیشلی ریسیونگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کے اوپر ڈائری نمبر لگاتے ہیں، اس کا اندراج ہوتا ہے کہ ایف آئی آر ہمارے پاس آ گئی ہے، تو اب آپ کل کو مکر بھی جائیں کہ ہمارے پاس آئی یا نہیں آئی، لیکن تحریک انصاف بھی کہہ سکتی ہے کہ ہم نے درخواست دی ہے، تھانے والے کہیں گے جی ہم نے آپ کی درخواست رکھ لی ہے تو آپ گھر چلے جائیں۔ تو دونوں کو فیس سیونگ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں وہ والی صورتحال ہے۔ لیکن اگر دیکھنا پڑے گا کہ تحریک انصاف کیا سیشن کورٹ سے رجوع کرتی ہے، کیونکہ عام طور پہ آپ سیشن کورٹ سے رجوع کر کے وہاں پہ یہ حکم نامہ جاری کروا لیتے ہیں کہ جناب آپ اس ایف آئی آر کا حکم نامہ جاری کریں۔ اب دوسرے نمبر کے اوپر کل شہباز شریف نے کہا کہ وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے گزارش کریں گے کہ وہ فل کورٹ کمیشن بنائیں، یعنی سپریم کورٹ کے تمام ججز باقی کام چھوڑیں اور وہ عمران خان کے حوالے سے تحقیقات کریں۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جو ان کی اتحادی جماعت ہے، انہوں نے فل کورٹ کمیشن بنانے سے اختلاف کر دیا ہے، اس کی مخالفت کر دیا۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی جو داڑھی ہے وہ کسی اور کے ہاتھ میں دے رہی ہیں۔ اور یہ کس نے کہا ہے؟ لطیف کھوسا نے کہا ہے۔ لطیف کھوسا رات کو ایئر ون نیوز کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کسی طور پہ بھی فل کورٹ کمیشن بنانے کے حق میں نہیں ہے۔ لیکن حل کیا ہے؟ عمران خان کو آپ سیٹسفائی کیسے کریں گے، اور عمران خان سے زیادہ اس قوم کو کیسے سیٹسفائی کریں گے؟ اس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے۔ تو اس کا معاملہ بڑا سادہ سا ہے کہ آپ کے نظام انصاف میں سے، آپ کے موجودہ میڈیا کے نظام، کہیں پہ بھی فی الحال اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ انصاف یا ریلیف ملے گا تو وہ نہیں ملے گا۔ ہاں یہ پولیٹیکلی چیزیں چلے گی، اور اس کا فیصلہ میرے خیال سے اب کوئی اور نہیں کرے گا، صرف اور صرف عوام کرے گی، اور عمران خان بھی اپنا مقدمہ لے کے عوام کے پاس جائیں گے، اور وہ چاہیں گے بھی یہ کہ زیادہ سے زیادہ عوام کو کنونس کرے اور عوام کو بتا سکے اور اس سسٹم کو ایکسپوز کر سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔